औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा कुन ली वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलावातुका अलैहि वला आबाइही फ़ी हाज़िहि स्सा व फ़ी कुल्ली साआ वलिय्यन व हाफ़िज़न व क़ाइदन व नासिरन व दलीलन व ऐनन व हत्ता तुस्किनहु अर्ज़का तु व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला। अस्सलामु अलैकुम सामीन, हमारे चैनल ज़िक्र उला में खुशामदीद। मैं आज आपके सामने अल्लामा लाजपाल हुसैन की तसनीफ़ सवार नफ्स कैसा होना चाहिए से इक़्तिबास पेश कर रही हूँ, जिसका बुनियादी मकसद आपकी खिदमत में ऐसा इल्म बयान करना है जिससे लोगों में ऐसा शऊर बेदार हो कि जिससे शयातीन की चालों, हरबों और गुमराहकुन ख़यालात से बचा जाए। अगर आप इस किताब का मुकम्मल मुताला करना चाहें तो इस किताब की PDF को हमारी वेबसाइट www.idarakhatamulauliya.com से फ्री इंस्टॉल कर सकते हैं। नफ्स कुदसिया की तालीमात पर अमल इंसान को कहाँ पहुँचा देती है? नफूस कुदसिया किसके इरादे के मज़हर हैं? क्या मौत मोमिन की तरक्की की वजह है? क्या नबी मैयत है? नफ्स अल्लाह के मुकाम पर कौन सी हस्ती फाइज है? हर बद इखलाक और गुमराह नफ्स की इलाज का कहाँ है? नूर अव्वल नफ्स कुदसिया की हिदायत। दोस्तों, ये मंजिल गौर व फिक्र है कि एक तरफ नफ्स कुदसिया है कि जिनकी तालीमात और हदायत कुर्ब इलाही तक पहुंचा देती हैं, जो जलालत से निकाल कर जिस नूर में लेकर जाते हैं वो अल्लाह का निज़ाम हिदायत होता है, जो मर्तबा बातनिया कहलाता है। जो शख्स किसी का इत्तबा करता है वो उसके नफ्स से इस्तिफ़ादा हासिल करता है, क्योंकि आसार इलाही का ताल्लुक़ नफ्स वजुल्ला से है। इंसान अपने हर फ़ेल व अमाल में इस इरादे का मोहताज है जो रूह के साथ आता है। जब वो कदमों को चलने का हुक्म देती है तो मंजिल की तरफ चलने लगता है। आँखों को देखने का हुक्म देती है, कानों को सुनने का हुक्म देती है। ये तमाम आज़ा व जवारे दुनिया में अफ़ाल इंसानी के लिए ज़रिया हैं, मगर इनके पीछे एक ऐसी क़ुव्वत मुज़मिर है जो इरादा रूही कहलाती है, जिसके ताबे ये तमाम अफ़ाल सादिर होते हैं। अब गौर करें, ये नफूस कुदसिया वो हैं कि जो अल्लाह के इरादे से चलते फिरते खाते अफ़ाल सरअंजाम देते हैं, ये जो इरादा और मशीयत इलाही होती है, क्योंकि मुकाम नफ्सुल्लाह मुकाम मशीयतुल्लाह कहलाता है। यानी मशीयत इलाही से ये नफ्स अल्लाह कुल आलमीन पर हाकिम और आला होता है, इसलिए इनका हर कौल व फ़ेल ऐन अल्लाह की मशीयत होता है। यही वो मर्तबा विलायत का खासा है जो ये आलम अमर व खल्क़ के ऊपर तसर्रुफ़ फरमाते हैं। इंसान का नफ्स ऐसा होता है कि जब बदन में मुकीद हो जाए तो बग़ैर बदन के कोई फ़ेल नहीं कर सकता। यानी तमाम अज़ा व जवारे मुकाम आलियत पर फाइज होते हैं, मगर इस बदन से परवाज़ कर जाए तो हर शय जो मुकाम फ़ना पर होती है वो बका से नज़र आने लगती है। कुछ लोग मुकाम फ़ना से आलम बका का मुशाहिदा फरमाते हैं, यानी ये इस बात का ऐन सबूत है कि उनका नफ्स अपनी फ़ना वाली हयात में बका को देख चुका है। इसीलिए आरफ़ ख़ास वो होता है जो फ़ना में रहकर बका पर फाइज होता है, क्योंकि मरने के बाद फ़ना को देखना तो काफिर और अहले किताब के लिए भी माने नहीं होता। यानी यही अफराद आलम अमरी से निस्बत ख़ास रखते हैं। हर नबी की तख्लीक़ व पैदाइश किसी भी तरह बशर जैसी नहीं होती। बस अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, मुझे किसी काम के करने में तरद्दुद नहीं होता, मगर जब किसी मोमिन की रूह कब्ज़ करना चाहता हूँ, मैं उसको तरक्की देना चाहता हूँ और वो बंदा इस बात को मकरूह समझता है। इस हदीस से साबित हुआ मौत वजह तरक्की मोमिन है। नफ्स को मौत का जायका सिखाना यानी हयात की नवीद दिया जाना होता है और मुकाम बका का मुशाहिदा करवाना होता है। नफ्स मुतमइन्ना की निगाह में दुनिया इतनी हकीर होती है कि इसके अंदर हर मादी ख्वाहिश, महलात, माल, मता सब बुरे लगते हैं। इसीलिए मौला अली वो शख्सियत है कि आपने दुनिया को 3 तलाक़ें दी। इंसान मौत के बाद रूहानी तरक्की करता है, मगर नफ्स मुतमइन्ना को किसी तरक्की या तनज़्ज़ुली से निस्बत नहीं होती। दोस्तों, अर्ज़ करने का मकसद ये है कि तमन्ना मौत करना ऐन ईमान है। इसीलिए खालिक ने अपनी राह में शहीद होने वालों को मुर्दा नहीं कहा और कहा है कि वो जिंदा हैं, मगर तुम्हें उसका शऊर नहीं है।
تو یہ کیوں کر ممکن ہے کہ جو اللہ کے راستے میں قتل ہو جائے وہ تو زندہ ہو، اور جس کی اطاعت و اتباع ہی اللہ کی صراط مستقیم ہو، اس نبی کو میت کہا جائے؟ یعنی اے نبی آپ مردہ ہیں، ایسا ممکن ہے؟ ہرگز نہیں، بلکہ اللہ نے یہاں آپ کی عظمت کو بیان فرمایا ہے، کیونکہ موت وجہ حیات برزخی و عمری کا باعث ہوتی ہے، یعنی وہ حیات جو انسان کو مرنے کے بعد حاصل ہوتی ہے۔ جب وہ میت یعنی مردہ ہو جائے، وہ اللہ کے رسول کو اس دنیا میں حاصل تھی، یعنی آپ کا ظاہر عالم عمری سے تعلق رکھتا تھا، اس لیے یہ اس کے نور علی نور ہونے اور ماورائے مدارج عالم برزخ ہونے کی علامت خاص ہے۔ یہاں پر میت کا معنی ایسی حیات ہے، آپ کا بدن نور علی نور کے حیات سرمدی کی طرف اشارہ ہے، جس کی شان اتنی بلند ہے جو عبد ہو کر شب معراج مقام سدرۃ المنتہا سے آگے تشریف لے گیا، جہاں نفس ملکوتی جبریل بھی جل جائیں، وہاں جس میں رسول اعظم صحیح وسلم حالت میں بغیر کپ کپی کے آگے گزر جائے۔ نفس اللہ کی شان۔ دوستو، یہ شان نبی ہے کہ آپ کے لیے عبد کا لفظ استعمال ہوا، جس کا معنی تینوں ارکان روح، نفس اور بدن کے ساتھ سدرۃ المنتہا سے آگے جانے کے ہیں۔ جبکہ بدن اتنا قوی تھا تو اس پر نفس کتنا اعلیٰ اور بزرگ تر ہوگا، یعنی نور مصطفیٰ جس حجاب اکبر پر آ کر ٹھہر گیا، وہاں حجاب جب اٹھا تو نفس اللہ کے مقام پر علی نظر آیا۔ نفس کی یہی خاصیت ہے کہ وہ ہر جگہ موجود ہوتا ہے۔ امیر کائنات علی علیہ السلام کائنات کے لیے اس مقام نفس اللہ پر فائز ہیں کہ جہاں پر اللہ کی رضا، غضب اور ہر کیفیت کے مظہر ہیں۔ آپ کا نفس مشیت اللہ اور مقام اطمینان ہے۔ جو اس نفس کے قریب جاتا ہے اس کی اپنی کثافت پاک ہو جاتی ہے، کیونکہ کتاب و حکمت اور تعلیم قرآن کا حقیقی دروازہ مولا علی کا وجود مقدس ہے۔ ہر بد اخلاق اور گمراہ نفس کی اصل علاج کا امیر کائنات علی کا در مبارک ہے، جہاں پر اصلاح پانے والے نجات کا پروانہ لیتے ہیں۔ ضلالت اور غفلت میں گرے ہوئے نفس پرست کو علم قرآن کی تعلیم دی جاتی ہے۔ کل عالمین میں یہ میرے مولا علی کی ذات ہے جو ایک طرف اللہ کی کل صفات ملکوتیہ الہیہ اور دوسری طرف وارث علوم نبی اللہ کے مثل ہے۔ عرفان نفس الہی کا وسیلہ امیر کائنات کا نور ہے۔ سورہ توبہ کی آیت 24 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، کہہ دو کہ تمہارے باپ دادا، تمہارے بیٹے، تمہارے بھائی، تمہارا کنبہ و قبیلہ اور وہ مال جو تم نے کمایا اور وہ تجارت جس میں تمہیں نقصان کا اندیشہ ہے اور مقامات جن کو تم پسند کرتے ہو، تمہیں اللہ اور اس کے رسول اور اس کی راہ میں جہاد کرنے سے زیادہ محبوب ہے، تو انتظار کرو یہاں تک کہ اللہ عذاب نازل کرے۔ اس آیت کریمہ سے یہ بات ثابت ہوئی کہ یہ تمام چیزیں، رشتے، مال و اسباب کا تعلق حب دنیا سے ہے، لہٰذا حجت اللہ امام زمانہ کی محبت عین محبت اللہ ہوتی ہے، جس وجہ سے انسان جہاد اکبر کرنے سے غافل ہو جائے تو اللہ بہترین محاسبہ نفس کرنے والا ہے، اور ان محبتوں کا ذکر اس نے قرآن کریم میں کر کے بتلایا کہ ان سب کا تعلق اس فانی دنیا سے ہے، اور یہ وہ کیفیات نفوس ہیں جو دنیا میں ہر شخص پر طاری ہوتی ہیں، اور یہ مادی دنیا کی فانی پونجی ہے۔ اچھا گھر تو اللہ کے پاس ہے، اور یہی خواہشات نفسی انسان کے راہ مستقیم پر قائم رہنے کے لیے درمیان حجابات کثیف ہیں۔ دنیا کی زندگی کھیل تماشے کے سوا کچھ نہیں۔ سورہ حدید کی آیت 20 میں اللہ ارشاد فرماتا ہے، جان لو کہ حیات دنیا عبث، کھیل تماشے کے سوا کچھ نہیں۔ دکھاوا، آرائش اور آپس میں ایک دوسرے پر فخر کرنا اور مال و اولاد کی ہوس، وہ تو اس بارش کی مانند ہے کہ جس کی تازگی کسانوں کو خوش کر دیتی ہے، پھر سوکھ جاتی ہے تو اس کو زرد ہوا دیکھتا ہے، اور پھر چورا چورا ہو جاتی ہے، اور آخرت میں سخت عذاب ہے، اور نہیں ہے زندگانی یہ دنیا مگر دھوکے اور فریب کی کنجی۔ دوستو، اس آیت کریمہ سے ثابت ہوا کہ اصل تسکین نفس اور رزق نورانی صرف وجود نفس اللہ کے حقیقی قرب میں موجود ہے، جہاں پر اوصاف نفس بشری سے ماورا ہو کر تمام صفات اولیٰ سرایت کر جاتی ہیں، اور اس کی طرف سورہ شمس میں ارشاد ہوا ہے کہ جس نے اپنے نفس کو پاک کیا وہ کامیاب ہو گیا۔ انسان کے نفس کی طہارت کی طرف اشارہ ملتا ہے۔